जनाब सर की इजाज़त से इजाज़त है कि मैंने भी ऐसे ही पूछ लिया था। ये जो मुशायरे का सदर होता है, इसको देखने के बाद पता चलता है कि सदर ममनून हुसैन खासा पावरफुल सदर है। वो मैंने दरअसल 2-3 बार सदारत की है, तो नहीं जी मुशायरे की, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि इससे ज़्यादा कागज़ी सदर दुनिया में और कोई नहीं होता। मुशायरे की तकरीबन 400-450 साल रवायत में वो शायर आते हैं, आके पूछते हैं जनाब सदर इजाज़त है, सदर कहते हैं इजाज़त है। तो मैंने एक बार सोचा, मैंने कहा कि कभी ऐसा आज तक तारीख़ में नहीं हुआ कि सदर से इजाज़त ली जाए और सदर ने कहा हो कि नहीं है। तो साहिवाल मुशायरा हो रहा था, मैं सदारत कर रहा था, मैंने कहा आज इस रवायत को तोड़ा जाए। एक शायर का मुझे पता था उसकी हरकत का कि एक तो वो बेवज़न शेर कहता था और दूसरा बड़े ज़्यादा कहता था। तो वो आया तो उसने कहा जनाब सदर इजाज़त है, मैंने कहा नहीं। उसने मेरी नहीं सुनी। अच्छा, दूसरा वाक़या इससे भी ज़्यादा ज़बरदस्त। वो जिलानी साहब ओस्लो में मुशायरा था, नॉर्वे, तो क्या तो रजाल का आलम था कि सदारत मेरे ज़िम्मे आ गई। वहाँ एक शायर है डेनमार्क से, उन्होंने कोई 10 कतात, 7-8 नज़में, 5-7 गज़लें सुनाई और इतना कुछ सुनाने के बाद कहते हैं कि जनाब सदर अगर आपकी इजाज़त हो तो 2-3 कतात, 1-2 गज़लें और 2-1 नज़में और अर्ज़ करूं। सोफे पे मैं बैठा हुआ था, मैंने अपने जूते उतारे, मैं पंजाबी में बकायदा चौकड़ी मार के बैठ गया। मैं कहा जी मेरी फ़्लाइट परसों है। मैंने कहा मेरी फ़्लाइट परसों है, मुझे कोई काम नहीं, तो आपने जो करना कर लें। अच्छा, आप यकीन करें कि उस शायर ने सुनाना शुरू कर दिया। जब मुशायरा ख़त्म हुआ तो मुझे कहता है कि वो जनाब सदर वो आपने भले मुझे तंज़ में इजाज़त दी, पर मैंने भी तजाहिल आरिफाना से काम लिया और मैंने कहा इजाज़त तो मिली, भले तंज़ में मिली, तो सुना ले, तो बस मैंने सुना लिया। मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी में तजाहिल आरिफाना का इससे अच्छा इस्तेमाल कहीं नहीं देखा। तो हमने उसको घंटों मोटिवेट किया, तब जाकर मोटी ने अपना वेट किया। हमने उसको घंटों मोटिवेट किया, तब जाकर मोटी ने अपना वेट किया। उसने मेरे अब्बे को पुल पुलेखे अंडर एस्टिमेट किया। और एक कथा कि बीवी ने पूछा ये अपने शौहर से किस मौसम में और कब मिर्चें लगती हैं। शौहर बोला मौसम की तो रब जाने, जब भी सच बोलें तब मिर्चें लगती हैं। एक और कते का उन्वान है कि लो हुण लभदे फिरो। हर कोने में
अच्छी बीवी मिलेगी दुनिया अंदर। ठीक है, मैंने कहा था कि मैंने जब पहला मिसरा पढ़ूंगा सख्ता तारी हो जाएगा सब पे। हर कोने में अच्छी बीवी मिलेगी दुनिया अंदर, अल्लाह जाने ये अफवाह कब और किसने फैला दी। हर कोने में अच्छी बीवी मिलेगी दुनिया अंदर, अल्लाह जाने ये अफवाह कब और किसने फैला दी। किस कोने में जाकर बंदा अच्छी बीवी ढूंढे, रब सोने ने फानी दुनिया बिल्कुल गोल बना दी। और एक छोटी सी नज़म का उन्वान है दुआओं का उलट फेर, कि दुआएं वक्त के साथ कैसे उलट जाती हैं। तो दुआओं की तरतीब ज़रा याद रखें। कंवारा घर से चलता है तो कहता है कि अल्लाह मियाँ तू ही मेरा हाफिज़ व नासर हो सकता है। कंवारा घर से चलता है तो कहता है कि अल्लाह मियाँ तू ही मेरा हाफिज़ व नासर हो सकता है। राती वापस घर पहुँचे तो रब का शुक्र अदा करता है। दूजे पासे शौहर घर से चलता है तो रब का शुक्र अदा करता है। दूजे पासे शौहर घर से चलता है तो रब का शुक्र अदा करता है। राती वापस घर पहुँचे तो कहता है कि अल्लाह मियाँ तू ही मेरा हाफिज़ व नासर हो सकता है। एक कथा जनाब इकबाल की ज़मीन में, जो हमारा पाकिस्तान का मौजूदा मंजरनामा है, उस हवाले से कि एक ही साफ में पढ़ी दोनों ने यूं ईद नमाज। एक ही साफ में पढ़ी दोनों ने यूं ईद नमाज। कुर्ता पहने हुए महमूद था जैकेट में अयाज। एक ही साफ में पढ़ी दोनों ने यूं ईद नमाज। कुर्ता पहने हुए महमूद था जैकेट में अयाज। दूर तक सब ने सुनी जोर से एक ठा की आवाज़, फिर वहाँ बंदा रहा और ना कोई बंदा नवाज। और एक शेर के उससे शादी जानलेवा हो सकती है, उससे शादी जानलेवा हो सकती है, 6वीं बार वो फिर बेवा हो सकती है। और मौलवी छड़ गया अल्लाह वास्ते लम्हाई माल। मौलवी छड़ गया अल्लाह वास्ते लम्हाई माल। 3 बेवाएं 21 बच्चे पिछले साल। और 3 शेर, ये बाकी 3 शेर हैं। वो अपने गजनफर हाशिमी साहब ने आखिरी जो सुनाए के 3 शेर थे, मैं हल्फन कह रहा हूँ, मैंने खुद गिने थे, 6 शेर थे। लेकिन खैर शायरों की गिनती ख़राब होती है। लेकिन ये बाकी 3 शेर हैं कि बंदा हो जाता है पजल चुबारे पर। बंदा हो जाता है पजल, हैं? हमें 3 है। बंदा हो जाता है पजल चुबारे पर, रहते हैं 2 दर्जन चवल चुबारे पर। वो क्रिक क्लब में मुशायरा था, तो मैंने जब कहा, मैंने कहा जी रहते हैं 2 दर्जन चवल चुबारे पर, तो पीछे से साहब खड़े हो गए, भाई साहब इस चवल का क्या मतलब है? लो जी मेरे तो पाँव तले ज़मीन निकल गई। मैंने कहा भाईजान ये जो चवल है ये पंजाबी का ऐसा लफ्ज़ है कि इसका तर्जमा पंजाब में पंजाबियों को करके नहीं बताया जा सकता। आप कराची में पूछ रहे हो। तो मैंने कहा ये जो चवल है ये दिखाया जा सकता है, समझाया नहीं जा सकता। गदनवर गिनते रहना, गिनते रहना।
نہیں یہ تو پہلے یا تو شرط ہے نا. وہ ایک مشاعرے میں ایک شاعر تھا, وہ بار بار سناتا تھا, تو انہوں نے کہا جی 3 شعر کی پابندی ہے, 3 شعر سنائے جائیں گے, اور دوبارہ شعر جو اگر ریپیٹ کیا جائے گا تو وہ دوسرا شعر تصور ہوگا, اور جو ترنم سے گائے گا اس کو صرف 1.5 شعر کی اجازت ہوگی. بندہ ہو جاتا ہے پزل چبارے پر, رہتے ہیں 2 درجن چول چبارے پر, پھانٹ لگائی اس کی 10 مشٹنڈیوں نے, جو ہی اس نے چھیڑی غزل چبارے پر, 6 کڑیاں ہیں کھڑکی والے کمرے میں, اللہ کا ہے خاصا فضل چبارے پر. اور ایک 2 سطری نظم ہے, مطلب آپ خام خواہ سے دبے دبے ہنس رہے ہیں, یہ واقعی 2 سطری نظم ہے, اور اس کا جو عنوان ہے وہ اصل میں کوئی 2.5 سطروں کا ہے. تو نظم کا عنوان ہے کہ اس کے گھر 1 گھنٹہ لیٹ پہنچنے کی 2 نہایت معقول وجوہات. وہ جس طرح مطلب وہ پرانے زمانے میں جیسے شہروں میں جب پاکستان میں ٹانگے چلتے تھے تو اگر کوئی پیچھے موٹی سواری بیٹھ جاتی تھی تو ٹانگا الار ہو جاتا تھا. تو میں نے بھی سوچا, میں نے کہا جی یہ بالکل چھوٹی سی نظم ہے, الار نہ ہو جائے, تو میں نے اس کا عنوان بڑا رکھ دیا تاکہ بیلنس ہو جائے چیزیں. تو 2 اس کی سطروں کی نظم ہے, اور عنوان ہے کہ اس کے گھر 1 گھنٹہ لیٹ پہنچنے کی 2 نہایت معقول وجوہات. پنجاب یونیورسٹی میں جب میں نے یہ پڑھا اس کا عنوان, تو پیچھے سے ایک بچہ کھڑا ہو گیا, کہہ رہا جی وہ انکل یہ عنوان دوبارہ سنائیں. اس کا خیال تھا بھی زبانی پڑھ رہا ہے تو بھول جائے گا, تو چلو تھوڑا سا شغل میلہ ہو جائے گا. میں نے اس کو کہا میں تجھے عنوان دوبارہ سناتا ہوں, لیکن پہلے ایک میں تمہیں واقعہ سنا دوں. وہ عدالت میں ایک کیس تھا, تو اس میں وکیل نے جیرا کرتے ہوئے گواہ سے پوچھا کہ جب یہ وقوع ہوا تو تم اس وقت موقع واردات سے کتنے فاصلے پہ تھے. اس کا خیال تھا کوئی جواب دے گا, میں اس کو پھنسا لوں گا گواہی میں اس کو. تو اس نے کہا جب یہ واقعہ ہوا تو میں موقع واردات سے 72 گز 2 فٹ 10 انچ اور 3 سوتر کے فاصلے پہ تھا. اب وکیل کے ہاتھوں کے طوطے اڑ گئے. اس نے کہا تم نے اتنا ایگزیکٹ فاصلہ کیسے بتایا ہے؟ اس نے کہا جب میں صبح گھر سے چلنے لگا عدالت آنے کے لیے گواہی کے لیے, تو مجھے اچانک خیال آیا کہ کوئی الو کا پٹھا میرے سے یہ سوال کر سکتا ہے. تو میں نے فاصلہ فیتے سے ناپ لیا تھا. تو میں نے کہا مجھے بھی اندازہ تھا کوئی بچہ میرے سے شرارت کر سکتا ہے, تو میں عنوان کو رٹا لگا کے آیا تھا. تو عنوان ہے کہ اس کے گھر 1 گھنٹہ لیٹ پہنچنے کی 2 نہایت معقول وجوہات. اب 2 مصروں میں 2 وجوہات دیکھیں. پہلی وجہ کہ پہلے تو ہم اپنے گھر سے آدھا گھنٹہ لیٹ گئے. پہلی معقول وجہ, پہلے تو ہم اپنے گھر سے آدھا گھنٹہ لیٹ گئے, پھر رستے میں ہم ہی بینچ پہ آدھا گھنٹہ لیٹ گئے. اور پھر ہی اس نے ہم سے اکھیاں پرسوں سے, پھر ہی اس نے ہم سے اکھیاں پرسوں سے, بیٹھ رہی ہیں منہ پر مکھیاں پرسوں سے, پینجا چاڑا اس کے 4 بھائیوں نے, سیک رہے ہیں دونوں وکھیاں پرسوں سے. اور ایک غزل کہ وہ جس ویگن اندر بیٹھی ہم بھی اس میں ناچ کر بہ گئے. وہ جس ویگن اندر بیٹھی ہم بھی اس میں ناچ کر بہ گئے. سیٹ پہ پہلے ہی 7 بندے تھے, ہم بھی 8ویں پھنس کر بہ گئے. وہ جس ویگن اندر بیٹھی ہم بھی اس میں ناچ کر بہ گئے. سیٹ پہ پہلے ہی 7 بندے تھے, ہم بھی 8ویں پھنس کر بہ گئے. دفتر کے باہر نوٹس تھا بلا اجازت بیٹھنا منع ہے. ہم نے بڑی چالاکی کی تھی, اپنے آپ کو داس کر بہ گئے. اس کے پیو نے 9ویں باری بوئے سے کٹ کر اٹھوایا. وہ بھی اگیوں ثابت قدم تھے, 10ویں باری ہنس کر بہ گئے. اور کمر کا کسنا سنتے تھے, پھر ایک دن سوچا کس کر دیکھیں. کمر کا کسنا سنتے تھے, پھر ایک دن سوچا کس کر دیکھیں.
کھولا کسیا کس کر کھولا پھر دوبارہ کس کر بہ گئے. اور گردن ہے اور پوٹا پوٹا ہی ہوتا ہے. گردن ہے اور پوٹا پوٹا ہی ہوتا ہے. کھرا ہمیشہ کھرا ہے، کھوٹا کھوٹا ہی ہوتا ہے. نئے نظام کی بڑکیں سنتے عمر گزر گئی ساری. وڈا ہر تھاں وڈا، چھوٹا چھوٹا ہی ہوتا ہے. اور لچے کو سمجھایا پیار سے صفر نتیجہ نکلا. ہم نے یہ آزمایا سوٹا سوٹا ہی ہوتا ہے. پہلے ادھروں پھر ادھروں اب پھر کھڑا ہے ادھروں. پہلے ادھروں پھر ادھروں اب پھر کھڑا ہے ادھروں. پبلک تنگ ہے لیکن لوٹا لوٹا ہی ہوتا ہے.